नारा हैदरी, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, बावाज़ बुलंद सलावत। बस 5 मिनट की हाज़िरी, 2 फरमाइशें उन्हें पूरा करना है। नाज़िम साहब भी आए हुए हैं और क़िबला हशमत रज़ा बहलोल साहब भी और ज़ाकिरीन भी आए हुए हैं। 4 मिसरे के खून का इम्तियाज़ लिखूँगा, खून का इम्तियाज़ लिखूँगा, सारे शजरों के राज लिखूँगा, सारे शजरों के राज लिखूंगा। और आज बंदों से कह रहा है खुदा, क्या मुस्कुराओ, नमाज लिखूंगा, मुस्कुराओ। ये मेरी मिल के नारा हैदरी, मुस्कुराओ। और मुस्तफ़ा दी मुकम्मल शबी बन गया है, वो खूबसूरत बोले बेटे सारे माशाल्लाह। मुस्तफ़ा दी मुकम्मल शबी बन गया है, वजाहत तू वज के वजी बन गया है। 11 शाबान को सोचिया है किबरिया है, मैं तो अकबर बनाया है, नबी बन गया है, मैं तो अकबर बनाया है, नबी बन गया है। मिलके नारा हैदरी। 4 मिसरे किबला चौका साहब दे मौला उन्हां दी जिंदगानी तवील करे ते हमें लिखे दराविल। मैं पढ़ के सवाब कमावा, तुसा सुन के सवाब कमाओ, ठीक है ना। पढ़ शर्तां हुस्न शरीयत दियां, इमें ढेर उबाल न कीती कर। पढ़ शर्तां साजिद भाई, पढ़ शर्तां हुस्न शरीयत दियां, इमें ढेर उबाल न कीती कर। ए गाल कमाल तू अगली है, गल जल्दी नाल न कीती कर। ए गाल अल्ताफ भाई, ए गाल कमाल तू अगली है, गल जल्दी नाल न कीती कर। जरा सूरज होवे सिर देता, वत पुछदा है कौन सितारियां को। जरा सूरज होवे सिर देता, वत पुछदा है कौन सितारियां को। जिथा तज़किरा थी वे अकबर दा, यूसुफ दी गाल न कीती कर। जिथ तज़किरा थी वे अच्छा मिल के शादी जी हमेशा। और तकबीर जुल जलाल है जी, तकबीर जुल जलाल है लैला की गोद में। तकबीर जुल जलाल है लैला की गोद में, कितना हसीन लाल है लैला की गोद में, कितना हसीन लाल है लैला की गोद में। और यासीन वल मुजम्मिल ताहा इन्नमा, यासीन वल मुजम्मिल ताहा इन्नमा, हर नक्श की धमाल है लाला की गोद में, हर नक्श की धमाल है लैला की गोद में। और आगोश आलिया में ही पाएगा ये शबाब, आगोश आलिया में ही पाएगा ये शबाब। फिलहाल जो हिलाल है लैला की गोद में, फिलहाल। मिलके नारा हैदरी। 2 फरमाइशा पे दुएं मोहल्ले वाले ने कीते थे, दुएं ते दुहां ते दूर शेर पढ़ता उनका ताल्लुक शहजाद अकबर नाल कह नहीं, लेकिन के करा फरमाइश है बाबा जी। तू आजरा है मेरा ये नेक मशवरा, चाहता है दर अगर तू खुद का, विरद हो जुबान पे यही सदा, अली अली कोई तमहीद नहीं, कोई वजाहत नहीं, सारे को पता है कि जंगलों में तेरे नाम से है दिल लगी, है गुजर रही यूं ही मज़े की जिंदगी। जंगलों में तेरे नाम से है दिल लगी, है गुजर रही यूं ही मज़े की जिंदगी। प्यास में मैं 3 बार पर हूँ मारता, तेरे मुनकरों पे लानते हूँ भेजता, लानते हूँ भेजता। भूख जब लगे तो जोरते हूँ बोलता, अली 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 अली। हाय मेरी यार, इतना जोर लगता मैं मिल के नारा हैदरी। क्या खूबसूरत है, क्या नाज़िम भाई एक भी शेर तुम्हारी नजर गिर के। ख्वाब में दोस्तों मैं खुल्द में गया, देखा खुल्द पाक का निजाम अजीब था। ख्वाब में दोस्तों मैं खुल्द में गया, देखा खुल्द
رسول دے پاک کا نظام عجیب دا کیا ہر مقام پہ شاہ کا علم دا جھومتا روشنی کے واسطے علی کی نقش پا علی کی نقش پا پھول کی ہر ایک پن کھڑی پہ تھا لکھا علی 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 بولو علی لال جیو کیا کہنے کیا کہنے بس ایک فرمائش پوری تھی گئی ہے تو ایک بھائی فرمائش اندھے دو شیر جی سر جی جی ایک دو مل کے نعرہ حیدری شیر دی فرمائش ہے مادرہ کہ جنگلوں میں تیرے نام سے دل لگی ہے گزر رہی جو ہی مدے کی زندگی پیاس میں 3 بار پر ہوں مارتا تیرے منکروں پہ لانتے ہوں بھیجتا لانتے ہوں بھیجتا بھوک جب لگے تو زورتے ہوں بولتا علی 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 ہمیشہ جیو ہمیشہ جیو ایک بھائی فرمائش ہے انہیں دو شیر زیادت عالی رانا جزا سرکار وفادہ میدان صفین خطبہ نے یاسر جھنوی صاحب اللہ کرے پہنچ میں نہ پہنچ سکے تا یہ سیدھا گناہ دا لکھو ہے تو گناہ دا پڑھا ہے تو تے شیر تے دعا کرے تھا گے میدان صفین جیسا مولا دے 18 پتر موجود ہیں لیکن مولا علی میرے السلام فرمایا کہ آج جنگ میں گری گئی سی میرا با وفا پتر مولا میدان گئے تے تلوار والے پاسے لے کے کیڑی گال کی تھی تلوار میری میدان دے وچ اج جنگ دا آغاز ہووے کیا تھی بے اللہ بھائی جنت دیاں دو شہزادیاں کو میرے ہر ایک وار تے ناز ہووے مولا میدان پوجن تلوار والے پاسے لے کے کیڑی گال کی کہ بڑے ماحول میدان دے وچ اسمان وی جھک جھک کے ویکھے بڑے ماحول میدان دے وچ اسمان وی جھک جھک کے ویکھے چلی اتنا تیز تو مقتل وچ جبریل وی رک رک کے ویکھے چلی اتنا تیز تو مقتل وچ جبریل وی رک رک کے ویکھے او تیرا پہلا حملہ دشمناں نوں میدان وچ کر برباد کرے اے حملہ دیکھ کے خیمے چوں خود بابا علی وی داد کرے حیدر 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 بولو علی علی کلندر علی کلندر علی کلندر تلوار نے ایک گال سنی نا تلوار کو اذن ملے تلوار کی گال کی تھی مولا او توجہ کرنے کے تلوار بالآخر بول پائی میرا کتنا بخت نرالا ہے تلوار بالآخر بول پائی میرا کتنا بخت نرالا ہے میرے نالے خود پیا بول دہے جڑا بن سے علمہ والا ہے میرے نالے خود پیا بول دہے جڑا بن سے علمہ والا ہے او مینوں فخر تے مانے تے گل دا سہارا دی آس دے ہاتھ وچ ہاں ات ڈھیر لگن گے لاشاں دے اج میں عباس دے ہاتھ وچ ہاں مل کے نعرہ ہے میرے بختا دی حد کوئی نہیں اج میرے
یا عباس یا عباس یا عباس یا علی جیو آخری شیر تلوار دی کہانی ایک پاسری شیر لیکن مولا دے راہوار نے جڑی گال کی جنہوں تے مولا بیٹھے ہیں انہیں کیڑی گال کی تلوار تمہیں نو جان دی نہیں میری کتنی شان نرالی ہے تلوار تمہیں نو جان دی نہیں میری کتنی شان نرالی ہے مینو رزق او بی بی بھیج دی ہے جو غادی پالن والی ہے مینو رزق او بی بی بھیج دی ہے جو غادی پالن والی ہے مینو رزق او بی بی بھیج دی ہے جو غادی پالن والی ہے او میں جاواں دھرتی جاواں میرے اندر جذبہ تھوڑا پیر عباس دا گھوڑا میں وچ میدان بھگوڑا اور علی لالک او میں فوجاں چھا جاواں دشمن دے پیتا جاواں کیونکہ میرے تے غازی دی نگاہ اور علی ملتمس واجب الاحترام انتہائی